रबीउल अव्वल के महीने के आते ही शर्क से लेके गर्ब तक, शिमाल से लेके जनूब तक कायनात में एक एक जगह, एक एक हिस्सा, एक एक कोने में मिंबर हो या मेहराब हो, तकरीर हो या तदरीस हो, हर जगह पे गुफ्तगु खुशबू मुस्तफा की होती है। और क्यों ना हो, दुनिया अंधेरों में जब डूबी हुई थी तो सिराजम मुनीरा बन के दुनिया को रोशन करने वाली जात भी तो मुस्तफा की है। आका इस कायनात में जब तशरीफ न लाए थे, आका के आने से पहले अंधेरों का राज था, जुल्म का अंधेरा, सितम का अंधेरा, फहाशी का अंधेरा, उड़ियाने का अंधेरा, बेहयाई का अंधेरा, रिश्वत का अंधेरा, सूद का अंधेरा, जुए का अंधेरा। सच्चे रब को छोड़ के लोग कब्रों की पूजा करते थे, शजरों की पूजा करते थे, हजरों की पूजा करते थे, बाहर की पूजा करते थे, खुश्क और तर की पूजा करते थे। अल्लाह को छोड़कर लोगों ने उम्मीदें मादी चीजों के साथ जोड़ रखी थी, बुतों की इबादत करते कि ये बुत रिज्क देता है, ये बुत बारिश देता है, ये बुत जिंदगी की हिफाजत करता है। हर तरफ अंधेरे ही अंधेरे थे, यहां तक कि मां को इज्जत न थी, बहन के सरों पे चादर न थी, बेटी जिंदगी से महरूम थी। अरब के बाद इलाके ऐसे थे कि वहां पर अगर किसी की बेटी पैदा हो जाती तो बाप अपने हाथों से गड़ा खोदता और जिंदा बेटी को उसमें फेंक कर ऊपर से मिट्टी डाल देता। उस बच्ची की चीखें जमीन से अर्श बरी की तरफ परवाज करती और एक आवाज बुलंद होती, बिअय्यि ज़म्बिन कुतिलत, किस जुर्म की पदाश में इस मासूम जान को शहीद किया गया है। ये अंधेरे थे और इतने अंधेरे थे कि लोग नंगे बदन काबा का तवाफ करते थे, कपड़े सारे उतार देते। जब उनसे पूछा जाता कि काबा में नंगे होते हो तो कहते काबा में हम नंगे नहीं हो रहे, दरअसल जो गुनहगार कपड़े हैं उनको पहनकर काबे आने को दिल नहीं करता। हालांकि कोई उन बेवकूफों को समझाता, भाई गुनाह तो तुम्हारे जिस्म ने किया है, उसमें कपड़ों का क्या कसूर है, गुनाह तुम करो सजा कपड़े भुगते, ये कहां का असूल है। रब ने फरमाया ला ताजिर वाजिरा तुम विजरा उखरा, कोई किसी दूसरे का बोझ नहीं उठाएगा। तो जब जिस्म गुनाह कर रहे तो कपड़ा गुनाह का बोझ क्यों उठाए। जो मुजरिम है सजा उसी को है। खैर किससे मुख्तसर, हर तरफ अंधेरे ही अंधेरे थे, हर तरफ शिरक ही शिरक था, हर तरफ जुलम ही जुलम था, हर तरफ सितम ही सितम था, सितम बालाए सितम। लोग एक एक घूंट के लिए लड़ते तो 90-90 साल तक जंग जारी रहती, नस्लें जीबा हो जाती, लेकिन लोग फिर भी जो है अपनी अदावत और उस अना को पूरा करने की कोशिश करते। इस अंधेर नगरी में जब अंधेरों का राज था, जुल्म का रिवाज था, सितम भरा समाज था, हर तरफ अंधेरे थे, हर तरफ बेहयाई थी, हर तरफ फहाशी थी, अल्लाह ने इस कायनात पे करम किया। रबीउल अव्वल के महीना में सोमवार के दिन बनू हाशिम के कबीला में, अब्दुल मुत्तलब के खानदान में, जनाबे अब्दुल्ला के घर में, सैयदा आमना की गोद में सुबह सादिक वक्त एक महजबी बच्चे ने जन्म लिया। एक मुकद्दस हस्ती की आमद हुई, एक पकीजा हस्ती ने धरती पर कदम रखा, मेरे पाक पैगंबर की सूरत में, नबियों के इमाम, रसूलों के सलार, पैगंबरों के सुल्तान इस कायनात में तशरीफ लेके आए। आप अलैहिस्सलाम की विलादत भी बेमिसाल है कि आप अलैहिस्सलाम जब पैदा हुए तो सैयदा आमना फरमाती हैं कि मुझे वो तकलीफ न हुई जिसे दर्द ज़हर कहते हैं,
बगैर किसी तकलीफ के मेरा बेटा पैदा हो गया, बगैर किसी। फरमाया दर्द जह भी नहीं हुई, अपने घर के अपने कमरे के एक कोने में हजरत सैयदा आमना सलामुल्लाह अलैहा को अल्लाह ने मुहम्मदुर रसूलुल्लाह जैसा बेटा दे दिया, हत्ता के दूसरी दाई को बुलाने की भी जरूरत ना आई। हम अजीब लोग हैं, हम चौकों का नाम रख देते मिलाद चौक जी, मिलाद चौक। मिलाद का मायना होता है पैदा होना, ये क्या है जी, ये मिलाद चौक है। ईमान से बताओ, क्या हुजूर चौकों में पैदा हुए? क्या हुजूर चौकों में पैदा हुए? कभी सोचे चौकों में कौन पैदा होता है? चौक का नाम मिलाद रख दिया जी, मिलाद चौक। अल्लाह के बंदो, अहादीस पढ़ो, सीरत की किताबें पढ़ो, मेरे पाक पैगंबर की विलादत अपने घर के अपने कमरे के एक कोने में हुई है और दाई की जरूरत भी नहीं पेश आई। एक अल्लाह की जात है, एक सैयदा आमना की जात है, बस दाई की जरूरत भी पेश नहीं आई। आप अलैह सलाम जब इस कायनात में तशरीफ लेके आए, धरती पे कदम रखा, तो 950 साल हुजूर को मेहनत नहीं करना पड़ी, 100 साल भी मेहनत नहीं करना पड़ी, सिर्फ 23 साल के मुख्तसर अरसा में मेरे पाक पैगंबर अलैह सलाम ने दुनिया का निजाम ही तब्दील कर दिया। इनकलाब ही इनकलाब आ गया, मुकद्दर समर गए। सदियों तक बात नहीं रही, तेईस साल का मुख्तसर अरसा, और 23 साल के मुख्तसर अरसा में दिलों का हाल बदला तो हुजूर के सदके, सोचों का जाविया बदला तो हुजूर के सदके, आंखों में हया का काजल आया तो हुजूर के सदके, जर्रे पहाड़ बन गए हुजूर के सदके, कतरे समंदर बन गए हुजूर के सदके, मोहताज जमाने के कलंदर बन गए हुजूर के सदके, फकीर जमाने के सिकंदर बन गए हुजूर के सदके, कायनात सदाकत से वाकिफ हुई हुजूर के सदके, अदालत ने धरती पे कदम रखा हुजूर के सदके, सखावत नाजिल हुई हुजूर के सदके, शुजात मिल गई हुजूर के सदके, अमानत के वाके बने हुजूर के सदके, शराफत की तारीख रकम हुई हुजूर के सजदे, दयानतदारी अपने उरूद को पहुंची हुजूर के सदके, के मेरे पाक पैगंबर ने जब धरती पे कदम रखा तो 23 साल के मुख्तसर अरसा में अरब की काया पलट के रख दी। वो लोग जिन्हें ऊंट भी चराना नहीं आते थे, मेरे पैगंबर के दामन में आए तो 22 लाख मुरब्बा मील के हुक्मरान बन गए। वो लोग जो शहर पे शहर जाके तिजारत किया करते थे, मेरे पैगंबर के दामन में आए तो अबू बकर से सिद्दीक अकबर बन गए। वो लोग जो रसूलुल्लाह अलैहि सलातो व तस्लीम के आप अलैहि सलाम की आमद से पहले उनको इतनी पहचान न थी, जब हुजूर के दामन में आए तो ज़ुल-नूरैन बन गए। वो अली जो बिल्कुल बचपन के आलम में था, हुजूर की उंगली पकड़ी सबसे पहले बच्चों में से मुसलमान हुआ तो अल्लाह ने अली को भी इतना बुलंद कर दिया कि मेरे पाक पैगंबर ने फरमाया, मन कुंत मौला हो फाली जुम मौला, जिसका मोहम्मद मौला है उसका अली भी मौला है। मुकद्दर समरे हैं तो हुजूर के सदके, किस्मत बनी है तो हुजूर के सदके, हिदायत नाजिल हुई तो हुजूर के सदके, ईमान की दौलत मिली तो हुजूर के सदके, कुरान नाजिल हुआ हुजूर के सदके, अदियान की तहकीक मिली हुजूर के सदके, आदम से लेके ईसा तक नबियों के सरों पर जो नबुव्वत का ताज है, ये भी सदका हुजूर का है। नारे तकबीर, ताजदारे खत्मे नबूवत, ताजदारे खत्मे नबूवत, नारे तकबीर।
یہ بھی صدقہ حضور کا ہے کہ ذرے آفتاب بنتے ہیں تو حضور کے صدقے قطروں کو عزت ملتی ہے، سمندر کہلاتے ہیں تو حضور کے صدقے ابو بکر صدیق اکبر بنتے، حضور کے صدقے جناب عمر فاروق اعظم بنتے ہیں، حضور کے صدقے جناب عثمان ذوالنورین بنتے ہیں، حضور کے صدقے جناب علی حیدر کرار کہلاتے ہیں، حضور کے صدقے جناب حسنین کو نسبت ملتی ہے، حضور کے صدقے امیر معاویہ کو مقام ملتا ہے، حضور کے صدقے کائنات کا مقدر بنتا ہے، حضور کے صدقے بلکہ دو قدم آگے بڑھ کے کہتا ہوں کہ کعبہ کو عزت ملی ہے، حضور کے صدقے کعبہ کو قبلہ بنایا گیا، حضور کے صدقے مکہ کو حرم کی عزت ملی، حضور کے صدقے یثرب طیبہ بن گیا، حضور کے صدقے سانگ سورج کا وجود، حضور کا صدقہ لہلہاتے کھیت، حضور کا صدقہ چہچہاتے پرندے، حضور کا صدقہ ہری بھری وادیاں، حضور کا صدقہ بہتی ہوئی ندیاں، حضور کا صدقہ شہر اور کلیاں، حضور کا صدقہ پھول اور کلیاں، حضور کا صدقہ زندگی کا تسلسل، حضور کا صدقہ موت و حیات کی کشمکش، حضور کا صدقہ یہ جو تیرا اور میرا چہرہ سلامت ہے یہ بھی صدقہ مصطفیٰ کا ہے، تیری اور میری شکل سلامت ہے یہ بھی صدقہ مصطفیٰ کا ہے، تیرے میرے گناہ چھپے ہوئے ہیں یہ بھی صدقہ مصطفیٰ کا ہے، کل قیامت والے دن تیری میری بخشش ہوگی وہ بھی صدقہ مصطفیٰ کا ہے۔ نعرہ تکبیر، عظمت مصطفیٰ، مقام مصطفیٰ۔ آئے جن کے آنے کی زمانے کو ضرورت تھی، وہ آئے جن کی آمد کے لیے بے چین فطرت تھی، وہ آئے نغمہ اے داوود میں جن کا ترانہ تھا، وہ آئے گریہ اے یعقوب میں جن کا فسانہ تھا، وہ آئے جن کے لیے مضطرب تھی وادی بتا، وہ آئے جن کے قدموں کے لیے کعبہ ترستا تھا۔ سبحان اللہ، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ حضور کے ساتھ دنیا اندھیروں میں ڈوبی ہوئی ہے، ربیع الاول کے مہینہ میں سوموار کے دن بنو ہاشم کے قبیلہ میں عبد المطلب کے خاندان میں جناب عبداللہ کے گھر میں سیدہ آمنہ کی گود میں صبح صادق کے وقت حضور وجہ تخلیق کائنات بن کر تشریف لے کے آئے۔ میرے پاک پیغمبر کی ولادت کے فوراً بعد پورا گھر خوشبو سے بھر گیا۔ اماں آمنہ فرماتی ہیں، جب میرا لال پیدا ہوا تو ایک نور کی کرن نکلی جس نے مکہ سے لے کر جو ہے مکہ سے شام تک کے جو ہے محلات کو روشن کر دیا کہ شام کے محلات۔ حضور دنیا میں آئے تو سب سے پہلے سجدہ کریں، حضور کا نواسا حسین دنیا سے جانے لگے تو آخری کام سجدہ کرے، حضور کا عمل اور حسین کا عمل دنیا کو بتا رہا ہے کہ سید وہ ہے جس کی ابتدا بھی سجدہ ہے، انتہا بھی سجدہ۔ سبحان اللہ، بے شک۔ اے اہل ایمان، نماز حضور کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ حضور کی آنکھیں ٹھنڈی ہوتی ہیں جب بندہ مومن نماز پڑھتا ہے، اللہ فخر کرتے ہیں جب بندہ مومن نماز پڑھتا ہے۔ حدیث شریف ہے، جب کوئی بندہ نماز پڑھتا ہے نا اور کہتا ہے الحمدللہ رب العالمین، تو اللہ پاک فرماتے ہیں حامدنی عبدی، فرشتوں دیکھ لو میرے بندے نے میری حمد بیان کی ہے۔ جب بندہ کہتا ہے الرحمن الرحیم، اللہ پاک فرماتا ہے اثنا علی عبدی، میرے بندے نے ثنا بیان کی ہے میری۔ اور جب بندہ کہتا ہے مالک یوم الدین، اللہ پاک فرماتا ہے مجدنی عبدی، میرے بندے نے مجھے اپنا بڑا بنا لیا ہے، اس نے امید جھاڑی سے توڑ لی ہے، اس نے امید ماڑی سے توڑ لی ہے، اس نے امید قبر سے توڑ لی ہے، اس نے امید شجر سے توڑ لی ہے، اس نے امید حجر سے توڑ لی ہے، میرے بندے نے مجھے اپنا سب سے بڑا مان لیا ہے۔ اور سب سے بڑی ذات ہے کس کی؟ اللہ۔ کس کی؟ اللہ۔ بیٹے دینے والا کون؟ اللہ۔ بیٹیاں دینے والا کون؟ اللہ۔ رزق دینے والا کون؟ اللہ۔ عزت دینے والا کون؟ اللہ۔ ذلت دینے والا کون؟ اللہ۔ کائنات کا خالق کون؟ اللہ۔ کائنات کا مالک کون؟ اللہ۔ کائنات کا داتا کون؟ اللہ۔ کائنات کا مشکل کشا کون؟ اللہ۔ کائنات میں حاجت روا کون؟ اللہ۔ صرف اللہ۔
اللہ، اللہ نہ چاہے تو کچھ بھی نہیں ہوتا۔ کنکاں دے موسم میں بندے آئے ودے ہوندے نا تے آندے جی جان بچہ گھان کار چھڑے سا، ہاں جی جان بچہ گھان کار چھڑے سا، اے بچارا آپ گھان ہویا وقت ہوندا ہے، ہاں جی۔ یہ ہمارے معاشرے کی ستم ظریفی ہے کہ تیرے اور میرے سر میں درد ہو تو ہمارے سر کا درد پیر کے دم سے ٹھیک ہوتا ہے، اور جب پیر جی کے سر میں درد ہو تو وہ پینا ڈول کی گولی سے ٹھیک ہوتا ہے۔ وہ بھی دم کریں اپنے آپ کو، ہم دم کے منکر نہیں ہیں، یہ بات سمجھنے کی کوشش کریں، سمجھنے کی کوشش کریں۔ جس طرح دم سنت ہے اسی طرح دوا بھی سنت ہے، دم دعا ہے اور علاج دوا ہے، شریعت نے دعا اور دوا دونوں کو سنت قرار دیا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے جسم مبارک پر دم فرماتے تھے، بخاری شریف کی روایت، پھر جب بہت کمزوری ہو گئی تو پھر حضور علیہ السلام نے سیدہ عائشہ تو صدیقہ سلام اللہ علیہا سے فرمایا کہ آپ مجھے دم کرو، آپ مجھے دم کرو۔ اچھا بیوی بھی اگر دم کر دے نا تو عزت گھٹتی نہیں ہے، بعض بندے نے لہ جی ہونا سی اپنی بیوی کو قرآن پڑھیے، او بھائی تو انو اگر حافظہ بیوی مل گئی ہے تو تسی نہیں پڑھے تو تہاڈی بد وقتی ہے نا، اگر تسی بیوی کو لے پڑھ لو تو کوئی حرج نہیں، شان گھٹتی نہیں پئی۔ اما عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں پھر جب حضور علیہ السلام نے مجھے حکم دیا تو میں دم کرتی لیکن حضور کے ہاتھوں پہ پھونک مار کے حضور کے ہاتھ حضور کے جسم پہ پھیر دیتی، جو کہ جو برکت حضور کے ہاتھوں میں ہے وہ میرے ہاتھوں میں نہیں تھی، اس لیے ہاتھ حضور ہی کے پھیرتی تھی لیکن دم میں پڑ دیتی تھی۔ ہم آپ کو دم سے نہیں روک رہے، سمجھنے کی کوشش کریں، دم دعا ہے، دعا سے نہیں روکا جا رہا، اپنے مرشد سے دعا کروائیں، اپنے مرشد سے دم کروائیں، نہیں روکا جا رہا، لیکن جس طرح دعا سنت ہے اسی طرح دوا بھی سنت ہے۔ بننے راسن جڑن کی او جی کھکھڑ بروڑی دام رکھاون ویندے پیا، بننے راسن دام رکھائی رکھسن رکھائی رکھسن، آخر تے ہاں بھائی کی بنیا، جن بوں کھلر گئی آئی، ہون دام تو ہی کام ٹپ گیا جی، ہون دام تو ہی کام ٹپ گیا۔ یاد رکھنا رب نہ چاہے تو جھاڑی بھی کچھ کر سکتی، ماڑی بھی کچھ کر سکتی، قبر بھی کچھ کر سکتی۔ مینو یہ گلا بالکل نہیں کرنی چاہی دیا، ٹھیک ہے نا جی، چونکہ میں لونے ووٹ تے ووٹ لون والے بندے نو بالکل سیدھی گل نہیں کرنی چاہیے، جی ولاوے کھا کے ٹپ جاونا چاہیے، اصول ہے یہ، لیکن مجبوری یہ ہے بھی میں ممبر رسول تے بیٹھا تے بیٹھا اللہ دے گھر وچ بابو زو بیٹھا اور اللہ دے گھر وچ بیٹھا، اور تسی مینو سیاستدان سمجھ کے نہیں، تسی مینو مولوی سمجھ کے سدیا، ٹھیک ہے نا جی، تسی مینوں ایک عالم دین سمجھ کے بلایا، اے دسو ایک قبر دے اوتے جو تسی دو پکھے لا چھوڑے تے قبر والے تائیں ہوا ویندی پئی ہے، یا تے قبر دے وچ تھوڑی تھوڑی موریاں کرو بے ہوا تھلے جاوے، اور اگر وہ ہوا تھلے نہیں جاندی تے ایو پکھے کسی غریب دی جھونپڑی اچ پڑاؤ، دعا کرے سی قبر والے دا وی فائدہ تہاڈا وی فائدہ، گل سمجھ آندی پئی ہے؟ اگر قبر والا اللہ والا ہے تو اسے اس دنیا کی ہوا کی ضرورت ہی نہیں، رب اس کے لیے ہوا جنت سے بھیجتا ہے، اور اگر قبر والا اللہ والا نہیں ہے تو تم ہزار پنکھے لگا دو اس تک ہوا تو نہیں پہنچے گی، بات سمجھ آ رہی ہے؟ سمجھنے کی کوشش کریں۔ خیر جب بندہ کہتا ہے نا مالک یوم الدین، اللہ پاک فرماتے ہیں مجدنی عبدی، میرے بندے نے میری بزرگی کا اقرار کر لیا، مجھے اپنا بڑا بنا لیا، مجھے اپنا بڑا بنا لیا، اور میرا بندہ کہہ رہے کہ صرف یہ دنیا نہیں اگلی دنیا میں بھی اللہ ہی مالک ہے، یوم الدین حشر کے دن بھی اللہ مالک ہے۔ اور جب بندہ کہتا ہے نا ایاک نعبد و ایاک
نستعین، اللہ پاک فرماتے ہیں ھذا بینی و بین عبدی، میرے اور میرے بندے کے درمیان معاہدہ ہو گیا ہے، میرے بندے نے مجھے کہا ہے کہ ہم عبادت بھی صرف تیری کریں گے اور مدد بھی صرف تجھ سے مانگیں گے۔ اگر میرا یہ بندہ اس وعدے پہ قائم رہ گیا تو آگے یہ جو مجھ سے مانگنے لگا ہے، فرشتوں گواہ ہو جاؤ میں اسے دے دوں گا۔ شرط یہ ہے کہ یہ ایاک نعبد و ایاک نستعین پر رہے۔ یہ حدیث ہے، میں آپ کو سنا رہا ہوں، یہ خطیب کی خطابت نہیں ہے، کوئی واقعہ قصہ نہیں ہے۔ عبادت بھی صرف تیری اور مدد بھی صرف تجھ سے مانگیں گے۔ اگر بندہ اس پہ قائم رہے تو اگلی جو دعا ہوتے اہدنا الصراط المستقیم، اللہ پاک فرماتے قبول ہو گئی۔ صراط الذین انعمت علیہم، اللہ پاک فرماتے قبول ہو گئی۔ غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، اللہ پاک فرماتے قبول ہو گئی، قبول ہو گئی۔ فرشتے بھی کہتے اللہ قبول کر اس کی، فرشتے کہتے ہیں، سفارش کرتے ہیں، جب بندہ سورت فاتحہ پڑھ رہا ہوتا ہے تو ایاک نعبد و ایاک نستعین کے بعد جب یہ دعا مانگتا ہے نا، اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، تو فرشتے کہتے ہیں اے اللہ اس کی بات کو قبول کر۔ آمین کا معنی یہی ہے، اس کی بات کو قبول کر، اس کی دعا کو قبول کر۔ جاگ رہے ہو؟ ہاتھ کھڑا کرو جو سو رہے ہو، ماشاءاللہ جاگ رہے ہیں۔ سامعین محترم، تو یہ اللہ کا احسان ہے کہ اللہ نے اگر آپ کو سجدے کی توفیق دے رکھی ہے تو، اور اگر سجدے کی توفیق نہیں ملی تو پھر اس بات پہ شرح صدر کر لو کہ اللہ ناراض ہے۔ اللہ جب کسی سے ناراض ہوتا ہے تو رزق نہیں چھینتا، اس سے سجدے کی توفیق چھین لیتا ہے، اسے پھر سجدہ کرنے کی توفیق نہیں ہوتی۔ اس کے سامنے لوگ نماز پڑھ رہے ہوتے، اس کا دل نہیں کر رہا ہوتا، اس کا دل نہیں کرے گا نماز، لوگ اس کے سامنے پڑھ رہے ہوتے ہیں۔ میں نے خانہ کعبہ میں وہ لوگ دیکھے کہ نماز کے ٹائم پہ بازاروں میں پھر رہے ہوتے ہیں۔ رب جب ناراض ہوتے تو پھر رزق نہیں چھینتا، رب اس سے سجدہ چھینتا ہے۔ خیر، اما آمنہ فرماتی ہیں جب میرا لال پیدا ہوا سب سے پہلے حضور نے سجدہ فرمایا، پھر میں نے دیکھا کہ میرا لال لب ہلا رہا ہے، میں نے کان ان کے لبوں کے قریب کیے تو اللہ کی تسبیح بیان ہو رہی تھی۔ اما آمنہ فرماتی ہیں جب میرا لال پیدا ہوا پورا گھر خوشبو سے مہک اٹھا۔ حضور کے دادا خواجہ عبد المطلب کو خبر ہوئی آپ کے مرحوم بیٹے عبداللہ کے گھر میں ایک چاند سے چہرے نے جنم لیا ہے۔ دادا کو جب پوتے کی پیدائش کی خبر پیدا ہوئی ملی تو وہاں سے دوڑے دوڑے آئے اپنا پوتا دیکھنے کے لیے، جب گھر میں قدم رکھا تو خوشبو نے استقبال کیا۔ گھر تو خوشبو سے مہک رہا تھا، قدم رک گئے، پوچھا آمنہ خوشبو لگائی ہے؟ نہیں ابا جان، میں نے تو خوشبو نہیں لگائی۔ بیٹا یہ خوشبو کہاں سے آ رہی ہے؟ فرمایا ابا جان یہ آپ کے پوتے کے جسم سے آ رہی ہے۔ یہ خوشبو پھول اور کلیوں کی نہیں ہے، یہ خوشبو موتی اور گلاب کی نہیں ہے، یہ خوشبو عطر اور پھول کی نہیں ہے، یہ خوشبو تو وہ خوشبو ہے جو زمین کی نہیں ہے بلکہ عرش برین کی ہے، یہ آپ کے پوتے کے جسم سے آ رہی ہے۔ اور ابا جان آج کی بات تو نہیں ہے، جب سے یہ مبارک بچہ میرے پیٹ کے اندر آیا میں سانس لیتی ہوں تو سانسوں سے خوشبو آتی ہے، میں بات کرتی ہوں تو باتوں سے خوشبو آتی ہے، میرا لعاب ہے تو لعاب سے خوشبو آتی ہے، مجھے پسینہ آتا ہے تو میرے پسینے سے خوشبو آتی ہے۔ جب سے یہ مبارک بچہ میرے پیٹ کے اندر آیا ہے اس دن سے نکیلے پتھروں پہ میں قدم رکھتی ہوں تو پتھر نرم پڑ جاتے ہیں، میں درختوں کے نیچے سے گزرتی ہوں تو درخت جھک جھک کر سلام کرتے ہیں، میں پہاڑوں کے پاس سے گزرتی ہوں تو پہاڑ بول کر کہتے ہیں محمد دی اما سلام ہو بھی۔
अब्बा जान ये आज की बात तो नहीं है, जब से ये मुबारक बच्चा मेरे पेट के अंदर आया उस दिन से मैं कुएं पे जाती हूँ। मेरी हमराही औरतें जब कुएं से पानी भरती हैं उन्हें सर झुकाना पड़ता है, फिर उनके पानी में उनका डोल में पानी आता है, सर झुकाती है, गर्दन झुका के फिर डोल पानी का भर के बाहर निकालती है। लेकिन अब्बा जान जब से ये मुबारक बच्चा मेरे पेट के अंदर आया मैं कुएं पे जाती हूँ तो कुएं का पानी उछल उछल कर मुंडेरों तक आ जाता है, मुझे सर नहीं झुकाना पड़ता, बगैर सर झुकाए मैं अपना डोल भरती हूँ चली जाती हूँ। मसला समझ आ गया कि जिस पेट के अंदर मुस्तफा अलैहिस्सलाम जगह बना ले, जिस पेट में जाते मुस्तफा आ जाए, रब उस सर को झुकने नहीं देता, रब उस गर्दन को झुकने नहीं देता। जब ये मसला समझ आ गया तो अल्लाह के फजल व करम से शरा सदर हो गया कि जिस पेट में मुस्तफा आ जाए वो सर नहीं झुकता, जिस दिल में मुस्तफा आ जाए वो सर कैसे झुक सकता है, जिसके अकीदे में मुस्तफा आ जाए, जिसके नजरिए में मुस्तफा आ जाए, जिसकी सोचों में मुस्तफा आ जाए, जिसके मजहब का नाम मुस्तफा हो, जो मुस्तफी सोच लेकर मुस्तफाई अकीदा लेकर मैदान में रहा हो, वो चाहे बदर के मैदान हो या ओहद का पहाड़ हो या हुनैन की जंग हो या खैबर का दर हो या कर्बला की धरती पे हुसैन का सर हो, वो सर झुक नहीं सकता। क्यों? क्योंकि उनके सीनों में जाते मुस्तफा का प्यार आ गया है, और जहां मुस्तफा की जिंदगी और प्यार का नक्शा आ जाए वो सर झुकते नहीं है, चाहे कर्बला की धरती हो, चाहे शामली का मैदान हो, चाहे पानापत के मैदान कारजार हो, चाहे बालाकोट के पहाड़ हो, चाहे नश्तलेला की वादी हो, वो सर झुक नहीं सकते। उनको अल्लाह ने बुलंदियां दी है, उनको अल्लाह ने इज्जतें दी है कि उनके सीने में मुस्तफा का प्यार है, मुस्तफा की निस्बतों का प्यार है। जब मुस्तफा और उसकी निस्बतों का प्यार सीने में आ जाए फिर जंग की धरती पे हक नवाज तड़प भी जाए फिर भी उसका सर झुकता नहीं है। ईसार हो या मुख्तार उसका सर झुकता नहीं है, आजम हो या अली शेर हैदरी उनका सर झुकता नहीं है। फिर वो सर बुलंद करके पैगाम यही देते हैं कि नबी के गुस्ताखो रसूलुल्लाह के दुश्मनों तुम धरती के जिस कोने पर रहोगे हम तुम्हें गुस्ताखियों के बाद गाजी आमिर चीमा बन के मिलेंगे, गाजी आमिर चीमा की सूरत में, गाजी इल्मुद्दीन की सूरत में, गाजी मुमताज कादरी की सूरत में, हर चौक चौराहे पर जहां हुजूर की गुस्ताखी होगी नबी के आशिक तुम्हें मिलते रहेंगे और पैगाम ये देते रहेंगे कि बतला दो गुस्ताखे नबी को गैरत मुस्लिम जिंदा है, उन पर मर मिटने का जज्बा कल भी था और आज भी है, मेरे नबी से मेरा रिश्ता कल भी था और आज भी है, और किसी जानिब क्यों जाए और किसी को क्यों देखे, अपना सब कुछ गुंबद खजरा कल भी था और आज भी है। हुजूर की जात, हमारा सब कुछ हुजूर की जात है। कल कयामत वाले दिन अल्लाह हम जैसे गुनाहगारों की बख्शिश करेगा तो वो भी हुजूर के सदके। ऐ अहले ईमान, रबीउल अव्वल का महीना और इस महीने में होने वाली महफिलें और इस महीने में होने वाले हुजूर के अज़कार और हुजूर की सीरत और हुजूर की सूरत पे गुफ्तगू, उसके बाद भी अगर हमारा सर सजदे में नहीं जाता तो हमें अपने आप पे गौर करना होगा और हमें सोचना होगा कि अल्लाह हमसे नाराज़ है कि हम बार बार हुजूर का जिक्र सुनकर भी नमाज़ें अगर नहीं पढ़ रहे, मस्जिद आबाद नहीं है और मदरसे के एतबार से हमारे मदारिस और मसाजिद अगर आबाद नहीं है तो ये लम्हे फिक्री है, ये लम्हे फिक्री है। मुझे साथी बता रहे थे कि इर्द गिर्द से लोग बहुत थोड़ी तादाद में मस्जिद में नमाज पढ़ने के लिए आते हैं, इन मस्जिदों को आबाद करने के यही दर्स है मेरे पाक पैगंबर का। सीरत के महफिलें, सीरत के जलसे, सीरत पे तकरीरें, ये सुन सुना कर भी अगर हमारी मस्जिदें आबाद नहीं हो रही और मदारिस पूरी तरह आबाद हम नहीं कर पा रहे तो ये हमारी गलती है। और यहां पर कोई दोस्त बता रहे थे कि कोर्स भी है मुख्तसर जो है
कोर्स है, उस हवाले से कुछ दुआएं होती हैं, कुछ चीजें, तो उस जो है मकतब के तौर पर उस मकतब में भी अपने बच्चों को भेजे, ताकि कुछ टाइम वो जो है स्कूल का टाइम भी, अगर वो बच्चे पढ़ रहे हैं तो वो स्कूल पे टाइम पे स्कूल जाए, लेकिन उसमें से कुछ टाइम ऐसा हो जो वो मकतब को भी दे, ताकि वहां से उनको पता तो चले कि हम हैं कौन और इस्लाम हमें क्या सिखाता है। शरीयत के हलाल को हलाल और हराम को हराम समझने की कुछ ना कुछ सलाहियत बच्चे में इब्तदा से ही पैदा हो, उसे पता हो कि मैं कौन हूं। इसके लिए आप अपने बच्चों को मकतब में जो है भेजा करें, ताकि वो यहाँ पे उस कोर्स का हिस्सा बने और यहाँ से इन कुरान और सुन्नत की जो खुशबू तकसीम हो रही है उसमें से वो अपना हिस्सा लें। तो नमाजें पढ़ेंगे कि नहीं पढ़ेंगे? हाँ जी, माशाल्लाह होनी चाहिए अब तो। हाँ जी, नमाज पढ़नी है और माशाल्लाह होनी चाहिए। इंशाल्लाह तो हमने कई बार कर ली, हम तबलीग के साथियों को खुश करने के लिए कहते हैं चिल्ले पर जाएंगे जी इंशाल्लाह। हाँ जी, निकलेंगे अल्लाह के रास्ते जी इंशाल्लाह। हमने इंशाल्लाह इंशाल्लाह कर रखी है, अब हमने अमल करना है तो माशाल्लाह हो जानी है। तो माशाल्लाह का माहौल पैदा करें, मस्जिदें आबाद करें, नमाजें पढ़ें, कि यही मकसद है, मकसद सीरत उन्नबी के जलसों का। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपका और मेरा हामी और नासिर हो। ज़िंदगी रही तो मुलाकातें होती रहेंगी, अल्लाह का करम हुआ, अल्लाह ने शोरकोट तहसील और अहमदपुर तहसील को दोनों को मिलाकर एक हल्का बना दिया है, हम तो बिल्कुल खुश हैं। जो परेशान है वही रिट्टे करते फिर रहे, कभी इलेक्शन कभी, हम मेहनत करने चावड़ी तगारी थे मोड़ के परेशानियाँ करनी मजदूरी है, जहाँ जो हल्का बना दें यूं करके बना दें यूं करके, हमने जहाँ बनाओगे हम वहीं पर मेहनत करेंगे और इंशाअल्लाहुल्अज़ीज़ वहीं से अपने लिए एक नया माहौल पैदा करेंगे इंशाअल्लाहुल्अज़ीज़। अल्लाह आपका और मेरा हामी व नासिर हो। वमा अलैना इल्लल बलाग।